किसी उम्मत को ये नहीं मिला कि रमज़ान में शैतान कैद किए जाएं, इस उम्मत को मिला रमज़ान में शैतान कैद हो जाते हैं। किसी उम्मत को ये नहीं मिला कि रमज़ान में जहन्नुम के दरवाजे बंद हो जाएं, इस उम्मत को मिला है रमज़ान में जहन्नुम के दरवाजे बंद हो जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। किसी उम्मत को ये नहीं मिला कि इनके लिए हर मखलूक दुआ करे रमज़ान के महीने में, इस उम्मत को ये मिला है कि इनके रोज़ा रखने वालों के लिए चींटियाँ भी दुआ करती, परिंदे भी दुआ करते, मछलियाँ भी दुआ करती हैं, हवाएं दुआ करती हैं, हर शय दुआ करती है रोज़ा रखने वाले की। इस उम्मत को मिला। किसी उम्मत को ये नहीं मिला कि आखिरी रात उनकी सबकी बख्शिश हो जाए, इस उम्मत को मिला है कि रमज़ान की आखिरी रात सबकी बख्शिश हो जाती। किसी उम्मत को ये नहीं मिला कि जन्नत की हूरें उन्हें रोज़ों में याद करें, इस उम्मत को मिला है कि अल्लाह ताला जन्नत को कहता है कि तू तैयार हो जा, मेकअप कर ले, मेरे बंदे आ रहे हैं, दुल्हन बन जा, सज धज के मुझे दिखा दे ताकि मैं अपने बंदों को पेश करूं तोहफे के तौर पर। यह है तुम्हारी भूख का बदला, यह है तुम्हारी प्यास का बदला। भूख प्यास, ये एक लुगत की बात याद आ गई। जिस घोड़े को जंग के लिए तैयार किया जाता था, जैसे आज भी जिन घोड़ों को रेस के लिए तैयार करते हैं, उन्हें थोड़ा खिलाते हैं, उन्हें ज़्यादा भगाते हैं। और हमारे भी बचपन में जब घोड़ों का दौर था, हमारे वालिद साहब के पास माशाल्लाह घोड़े होते थे बड़े खूबसूरत, तो उन घोड़ों को जब वो तैयार करते थे सवारी के लिए, तो पहले वैसे ही भगा रहे होते थे। दो चार जो माहिर लोग थे, आज भी मेरी नज़रों में आ गए हैं, अब तो सब कब्रों में चले गए, तो वो घोड़े को भगा रहे हैं, भगा रहे हैं, भगा रहे हैं। मैं कहता है एवं उन्होंने बजाई जाते हैं कि छोटे छोटे बिल्कुल, और फिर उसके पीछे ना एक लकड़ी वजनदार डाल के फिर उसको खुद उस लकड़ी पे बैठकर फिर उसको भगा रहे हैं, भगा रहे हैं, भगा रहे हैं, भगा रहे हैं। ये क्या है, उसको सवारी के लिए तैयार कर रहे हैं। अगर पहले दिन ही काठी रख दो तो चाके वो मारेगा। तो जिस घोड़े को जंग के लिए तैयार कर दिया गया हो, या आज के दौर में समझ लो जिस घोड़े को रेस के लिए तैयार कर दिया गया हो कि ये रेस के लिए तैयार है, उसको कहते हैं खैलुन साइमुन, फरसन साइमुन, रोजेदार घोड़ा। रोजेदार घोड़ा, रोजेदार घोड़े का क्या मतलब है कि ये घोड़ा भूख बर्दाश्त कर सकता है, प्यास बर्दाश्त कर सकता है, लंबी रेस की थकन बर्दाश्त कर सकता है, दुश्मन से भिड़ जाए तो तलवारों की काट बर्दाश्त कर सकता है। उसको खून बहता भी दिखाया जाता था, घोड़े को खून बहता दिखाया जाता, जख्म लगा के औरों को, जानवरों को जख्म लगा के दिखाया जाता था कि उसकी आंख जख्म देखे, खून देखे। एक अरब शायर का शेर याद आ गया, यदऊन अंतर वर्रिमाहु कअन्नहा अश्तानु बेरन फी लबानिल अदहमी मा ज़िल्तु अरमीहिम बिग़ुर्रति वजहिही व लबानिही हत्ता तसरबल बिद्दमी। का मैंने आज वो करके दिखाया कि दुश्मन के खून से मैंने भी कपड़े पहने और दुश्मन के खून से मेरे घोड़े ने भी कपड़े पहन लिए, यानी दोनों हम सुर्ख सुर्ख हो गए, खून आलूद हो गए। का मेरा घोड़ा भी सारे का सारा पूरी शलवार कमीज ही उसने खून की पहन ली थी। उसको कहते थे खैलुन फरसुन साइमुन। तो ये रोज़ा हमें जंग के लिए तैयार करता है। कौन सी जंग? शैतान के खिलाफ। और दूसरा कहते थे सामतिर रीह, अरब में हवाओं के झक्कड़ बहुत चलते थे, तूफान बहुत आते थे, तो वो उसमें बहुत परेशान होती थी। हमारे यहाँ मई में बहुत ज़्यादा आंधियाँ चलती थी, जब दरख्त बहुत हुआ तो दरख्त ही काट के रख दिए, दरख्त बहुत हुआ, आंधियाँ बहुत चलती थी। अब तो बहुत कम हो गई बरा, फिर भी मई में कुछ न कुछ चलती हैं। तो जब वो चलती है तो एक मुसीबत बन जाती है, तो जब वो खड़ी होती है तो सुख का सांस आता है। तो जब वो हवा के झक्कड़ बंद होते थे तो अरब कहते थे सामत रिह, शुक्र है हवा ने रोज़ा रख लिया, यानी हवा थम गई, हवा थम गई। अब इसको यहाँ फिट कैसे किया है उलमा ने कि इंसान के अंदर नाफरमानी के झक्कड़ चलते हैं, झूठ के, जुल्म के, बदकारी के, फहाशी के, नशे के, सुस्ती के, रिश्वत के, बार बार नाम लेने से भी तबीयत खराब होती है। नाफरमानी के तूफान उठते हैं, तूफान उठते हैं। ये क्या करता है? रोज़ा रखता है, नज़र झुकाता है, हाथ झुकाता है, ज़बान पे काबू पाता है, शहवत पे काबू पाता है, हलाल को छोड़ देता है।
تو وہ پورا مہینہ جب اس پریکٹس سے گزرتا ہے کہ نظر کو بچاتا ہے، کانوں کو بچاتا ہے، زبان کو بچاتا ہے، حلال کھانے حلال بیوی سے بچتا ہے، تو اللہ اس کے اندر شیطانی طوفانی ہواؤں سے ٹکر لینے کی طاقت پیدا کر لیتا ہے اور یہ اس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، ڈٹ جاتا ہے۔ لیکن جو کہ ہمارا روزہ شکر ہے فرض جو رکھتے ہیں ان کو مبارک ہو، بہت مبارک ہو۔ جو میرے بھائی سست ہیں اللہ کرے وہ بھی رکھ لیں کہ یہ بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ ہمیں نصیب فرما دے کہ رات کی تراویح اور دن کا روزہ یہ اس کے اندر ایک طاقت پیدا کرتا ہے شیطان سے ٹکرانے کی اور غلط چیزوں سے ٹکرانے کی، اس کے اندر اللہ تعالیٰ قوت پیدا فرما دیتا ہے۔ اور رات کو تراویح کا جو روزہ، تراویح کا جو سجدہ ہے 1500 نیکی ہے، 1500۔ کچھ لوگ 8 پڑھتے ہیں، ان کے پاس بھی دلیل ہے، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے۔ ہم 20 پڑھتے ہیں تو ہمارے پاس بھی صحابہ کی دلیل ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن بھائیو 8 سے 10 کر دینا کوئی منع نہیں، 8 کو 12 کر دینا کوئی منع نہیں۔ صحابہ کے دور میں جب اللہ کے نبی تشریف لے گئے تھے دنیا سے، تو مکے والے کیا کرتے تھے؟ 4 تراویح، یہ جو ہم 4 تراویح کے بعد بیٹھتے ہیں نا، ترویحہ آرام کرنا، تراویح کا نام بعد میں پڑا ہے، اس کا صحابہ کے دور میں اس کا نام ہے قیام اللیل، قیام رات کا قیام، جیسے حرم میں آخری 10 دن میں ہوتا ہے قیام اللیل۔ تراویح اس کا نام پڑا بعد میں، اللہ کے نبی کے بعد مکے والوں نے کیا کیا کہ وہ 4 تراویح پڑھتے تھے اور پھر 1 طواف کرتے تھے، تو بشاشت بھی آ جاتی تھی اور طواف بھی چھوٹا سا ہوتا تھا، مجمع بھی تھوڑا سا ہوتا تھا۔ 80s میں گیا تو تھوڑا سا مجمع ہوتا تھا، 5-7 منٹ میں طواف ہو جاتا تھا، تو طواف کرتے پھر 4 تراویح پڑھتے، پھر طواف کرتے پھر 4 تراویح پڑھتے، تو اس طرح کرتے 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 ان کی سحری کا وقت ہو جاتا، جا کے سحری کھاتے، فجر پڑھتے، اشراق پڑھ کے پھر آرام کرتے۔ مدینے والوں نے سوچا کہ وہ تب ہر 4 تراویح تو بعد سجدہ کرتا طواف کر دیں، ہوں آپا کی کریے؟ انہوں نے کہا ہم ڈبل تراویح پڑھیں گے، تو انہوں نے 40 رکعات شروع کر دی۔ تو رات کی نماز میں کوئی ایسی پابندی نہیں کہ اس کے اوپر نہیں پڑھ سکتے۔ قیام اللیل مثنا و مثنا، رات کی نماز 2 رکعت ہے، اور جب ختم کرنا چاہو تو 1 وتر کے ساتھ اسے ختم کر دو۔ تو مدینے والے 40 تراویح پڑھتے تھے۔ شیخ عطیہ سالم رحمۃ اللہ علیہ مدینہ کے بہت بڑی ہستی تھے، اور ان کا مسجد نبوی کے اندر درس ہوتا تھا، اور مجھے ان سے فائدہ اٹھانے کا موقع ملا کہ میں جب حج پہ جاتا تھا پہلے جب، تو 1 مہینہ تقریباً مدینے میں قیام ہوتا تھا، تو روز میں ان کے درس میں جا کے بیٹھتا تھا۔ جب کہیں میرا کوئی بیان طے نہ ہوتا تھا تو وہ علم کا ایک بہتا ہوا دریا تھے، اللہ ان کے درجے بلند فرمائے، اور بہت عجب خزانے ان سے ملے جھولی بھرنے کے لیے۔ انہوں نے کتاب لکھی ہے صلاۃ التراویح، تراویح کی نماز۔ کس بات پہ لکھی ہے؟ فرمانے لگے کہ میں دیکھتا ہوں 8 تراویح پڑھنے کے بعد بہت سے لوگ پیچھے جا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور یہ نادان لوگ ہیں جو 8 تراویح پڑھ کے اور پیچھے جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ میں ان کے لیے یہ کتاب لکھ رہا ہوں کہ بے شک یہ بھی روایت ہے 8 تراویح کی اور 20 کی بھی، اور اس کی کوئی ایسی پابندی نہیں کہ 8 کے بعد پڑھنے ہی کوئی نہیں، میں جتی چاہ کے دوڑے جان دینا جی میں مگرو پتہ نہیں کوئی نہ پڑھ آ گیا۔ یہ قیام اللیل یہ بندگی کی رات ہیں، یہ بندگی کی راتیں ہیں، یہ عبادت کی راتیں ہیں۔ آپ 2 پڑھو تو بھی تراویح ہوگی، 4 پڑھو، 8 پڑھو، 10 پڑھو، 12 پڑھو۔ میں نے مدینے کا انہی کی کتاب سے بتا رہا ہوں صلاۃ التراویح، مدینے والے 40 رکعات پڑھتے تھے، اور تراویح کا لفظ ہی 12 سے اوپر پہ آتا ہے، چونکہ ترویحہ ایک آرام کو کہتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے آرام، ترویحہ، ترویحتان 2 دفعہ آرام کرنے کو کہتے ہیں، اور تراویح 2 سے زیادہ دفعہ آرام کرنے کو کہتے ہیں۔ 8 تراویح پڑھی جائے تو اس پہ تراویح کا لفظ صادق نہیں آتا، بلکہ نام صلاۃ و ترویحتان ہوگا، ترویحتان۔ وہ 12 پڑھیں گے تو تراویح کا لفظ اس پر صادق آئے گا کہ 3 دفعہ آرام کرنے کو تراویح کہتے ہیں۔ یہ کوئی مطلب ہے کہ میں کوئی مناظرہ نہیں کر رہا ہوں، نہ ہی میری عادت ہے مناظرہ کرنے کی،
لیکن جو 8 تراویح کو کہتے ہیں بس اس سے اوپر پڑھنی نہیں، ان کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ اپنا نقصان نہ کرو۔ تراویح کی نماز ہو رہی 20 پڑھو، تم نے گھر جا کے کرنا کیا ہے؟